شکریہ بیٹھے۔ اسی یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ہم جلدی وقت کو ضائع کیے بغیر خدا کے زندگی و کلام میں سے دیکھیں گے۔ میرے ساتھ نکالیں یسوع نبی کا صحیفہ اور اس کا 11 باب اور اس کی پہلی 2 آیات کو پڑھیں گے۔ اور یسوع کے تنے سے ایک کونکل نکلے گی اور اس کی طرف سے ایک بار اول شاخ پیدا ہوگی اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی، حکمت اور حکمت کی روح، بصیرت اور حکمت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح۔ آمین۔ میرے عزیزو، کلام خدا کو ہم بہت عرصہ سے سنتے آ رہے ہیں، لیکن ہم جتنا بھی اس پر زور دیتے ہیں یا کلام خدا کو پڑھتے ہیں، ہر دن ہمیں ایک نیا سبق ملتا ہے۔
खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बारे में जो क्रिसमस हमारा आ रहा है, इसके बारे में नबियों ने, पैगंबरों ने पेशनगोइयां की, और हमने आज इस बारे में देखना है कि खुदावंद यीशु मसीह जो हमारा नजात दहिंदा है, वो कौन से घराने से था और उसका जो बैकग्राउंड है वो किस घराने से है। इसके बारे में आज हम कलाम खुदा में से जो अभी हमने पढ़ा है कि यस्सी जो था, इसकी बैकग्राउंड जो है ये किस घराने के साथ इसका तल्लुक है। अगर हम पैदाइश की किताब 30 बाब का मुताला करते हैं तो वहां पर हमें मिलता है कि जो यकूब का बेटा यहूदा था और जो उसकी पहली बीवी थी जिसका नाम लिया था, उसका ये चौथे नंबर का बेटा है यहूदा। और यहूदा के घराने से जो यस्सी पैदा हुआ है, यस्सी के बाप का नाम ओबेद था। और फिर जब यस्सी पैदा हुआ तो यस्सी से दाऊद पैदा हुआ, और इसी तरह हमारा नजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह जो है ये दाऊद के घराने से था। हालेलुया। तो पीछे नसब नामा जो है ये यहूदा के घराने से मिलता है। एक खादम ने मुझे कहा कि कहा यीशु मसीह ने अपनी जुबान मुबारक से कहा है कि मैं दाऊद के घराने से हूं। मैंने कहा पर साहब आप स्टडी नहीं करते, आप बाइबल को नहीं पढ़ते। कहता है ये नबियों की पेशनगोई है कि वो दाऊद के घराने से है, ये हम लोगों की पेशनगोई है कि वो दाऊद के घराने से है। यीशु मसीह ने अपनी जुबान मुबारक से कहां कहा है। अगर आप लोग भी जानते हैं इस बारे में या नहीं जानते तो अभी हम खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम से भी देख लेते हैं। मुकाशवा की किताब उसका आखिरी बाब और उसकी 16 आयत से मैं आपके लिए पढ़ता हूं कि खुदावंद यीशु मसीह ने किस तरह अपने घराने की तस्दीक की। कलाम खुदा में यूं लिखा है, मोजी यस्सू ने, क्या लिखा है? मोजी यस्सू ने अपना फरिश्ता इसलिए भेजा कि कलीसियाओं के बारे में तुम्हारे आगे इन बातों की गवाही दे। किसको भेजा? फरिश्ते को। किसने भेजा? यस्सू ने। कलीसियाओं में इस बात की गवाही दे, मैं दाऊद की असल व नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा हूं। खादमों को पता ही नहीं, वो कहता है कहां लिखा है, यीशु ने कहां कहा है कि वो दाऊद की नस्ल से है। ये तो पेशनगोई है। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह का पैदा होना ये बहुत अजीब काम है। बहुत सारे नबी पैगंबर पैदा होते रहे, इस दुनिया में आए, काम किया, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के लिए एक खास मंसूबा तैयार किया गया, एक खास जिस्म को तैयार किया गया, इस खास घराने को तैयार किया गया जिसमें से खुदावंद यीशु मसीह ने आना था। ये कोई मामूली पैदाइश नहीं थी, ये एक खुदा का इलाही इंतजाम था।
اور اس کے لیے ہزاروں سال گزر گئے، یہاں تک پہنچنے کے لیے جو ہم ابھی 25 تاریخ کو خدا یسوع مسیح کا جنم دن منائیں گے۔ تو میرے عزیزو، کلام خدا میں متی کی انجیل پہلا باب اور اس کی 5 آیت میں لکھا ہے، سلمون سے بوئز راہب سے پیدا ہوا، اور بوئز سے عبید روت سے پیدا ہوا، اور عبید سے یسی پیدا ہوا، اور یسی سے داؤد پیدا ہوا۔ تو اب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع کی جب پیدائش ہوئی تو وہ کس طرح ہوئی۔ ابھی تو اس بارے میں سوچ و بچار ہو رہا ہے، ابھی تو اس بارے میں یہ سارا انتظام ہو رہا ہے۔ اور کلام خدا میں متی کی انجیل پہلا باب 18 آیت میں لکھا ہے، اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی۔ پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خدا کے فرشتہ نے خواب میں دکھائی دے کر کہا، آئی یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ ہاللیلویا! یہ کوئی معمولی پیدائش نہیں تھی، یہ ایک نجات کا بہت بڑا منصوبہ تھا۔ نبیوں پیغمبروں نے زور لگایا، لیکن کوئی بھی اس انسان کو اس گناہ سے نکالنے میں کامیاب نہ ہوا۔ خداوند اپنے لوگوں سے پیار کرتا ہے، انسان سے پیار کرتا ہے۔ وہ انسان کی حالت کو دیکھ کر پریشان تھا، پھر آخرکار اس نے کیا کیا کہ اپنے بیٹے کو اس جہان میں بھیجا تاکہ وہ گناہگاروں کو گناہ سے نکال کر زندگی میں داخل کرے۔ ہاللیلویا! یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے۔ ہم نے کتنی کتابیں پڑھی ہیں، کتنے ہم نے نبیوں پیغمبروں کے بارے میں سنا ہے، لیکن نجات کا کام کسی نے نہیں کیا، نہیں ہو سکا۔ ایک ہی ہستی ہے، وہ میرا اور آپ کا خداوند یسوع المسیح ہے، جس کا ہم 25 تاریخ کو جنم دن منا رہے ہیں۔ اس سے بڑی ہستی کوئی نہیں۔ ہاللیلویا! وہ نجات دہندہ ہے، وہ ہمارا خداوند ہے۔ میرے عزیزو، یوسف نے یہ سوچا ہی تھا، راست باز تھا، الزام لگانا نہیں چاہتا تھا۔ آج کل تو ہم لگا دیتے ہیں الزام کسی نہ کسی پہ۔ وہ راست باز تھا، لیکن اس کو یہ پتا نہیں تھا جب تک فرشتے نے اسے نہیں بتایا۔ اس کی عقل میں یہ بات نہیں آئی تھی جب تک فرشتے نے نہیں بتایا تھا۔ وہ کچھ اور سوچ میں تھا، جیسے ہم دنیاوی سوچیں سوچتے ہیں، اس کی کچھ اور سوچ تھی۔ اس کی سوچ کو دیکھتے ہوئے ابھی وہ ارادہ ہی کر رہا تھا، عین وقت پر خدا نے اپنے فرشتے کو، مقرب فرشتے کو یوسف کے پاس بھیج دیا کہ وہ اپنے ارادے بدل رہا ہے۔ اور فرشتے نے آ کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے پاس لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اور اسی فرشتہ نے مریم سے کہا کہ دیکھ، خداوند کا فضل تجھ پر ہوا ہے، تو حاملہ ہوگی اور تو بیٹا جنے گی، وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ کس کا؟ خدا تعالیٰ کا۔ تو سانو مسیحیان تے فخر نال کہنا چاہیے نا، یسوع مسیح خدا دا بیٹا ہے۔
भावें कोई मने ते ना मने, असी तो मानने हैं ना। खुदावंद यीशु मसीह खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, ये मरियम को पैगाम दिया गया। वो भी इस पैगाम को देखकर घबरा गई, परेशान हो गई, सोचने लग गई, लेकिन उसने कहा ना डर, खुदा की कुदरत तुझ पर साया करेगी और वो मौलूद मुकद्दस खुदा ताला का बेटा कहलाएगा। जो साया में लिखा है, यस्सी के तने से एक कॉम्पल निकलेगी, एक कॉम्पल निकलेगी। ये कॉम्पल का निशान जो है, ये खुदावंद यीशु मसीह को जाहिर करता है, उसके बारे में बताया गया है। और खुदा क्या ताला क्या करेगा, उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा और अब तक वो वहां पर क्या करेगा, बादशाहत करेगा। तो खुदावंद यीशु मसीह अभी बादशाहत कर रहे हैं, बाप के तख्त पर बैठकर, उसकी दाएं तरफ बैठकर जो है वो बादशाहत कर रहे हैं। और जब वो दोबारा आएंगे अदालत के लिए, तो फिर सब कौमों का हिसाब होगा। तो मेरे अजीजों, हम लोग जो मसीही हैं, हम बड़े फख्र के साथ इस बात पर यकीन रखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा है, लेकिन हमें चाहिए कि हम उससे अव्वल दर्जा दें। आज भी हम गुनाह की जिंदगी गुजार रहे हैं, आज भी हम मायूस हैं, आज भी हम परेशान हैं, आज भी हम मुश्किल में हैं, हम इबादत नहीं करते, हम खुदा के घर में नहीं आते, उसके कलाम को नहीं सुनते, उसकी आवाज को नहीं सुनते। तो जब तक हम उसकी आवाज को नहीं सुनते, तब तक हम उसके बेटे और बेटियां नहीं बन सकते। हालेलुया। ये चर्च सजाना, ये चरनियां सजाना, ये डेकोरेशन करना, ये मामूली बात है, ये मामूली बात है। खुदा यीशु मसीह से शागिर्दों ने कहा, देख हमारे बाप दादा ने कितनी कीमती हैकल बनाई है। तो खुदा यीशु मसीह ने क्या कहा था, मैं तुमसे सच कहता हूं, इस पत्थर पर पत्थर बाकी ना रहेगा। आज हम चरनियां बनाते हैं, आज हम हैकलों को सजाते हैं, दिल के अंदर कुफर है, दिल के अंदर बिदअत है, दिल के अंदर तफरके हैं, दिल के अंदर नफरत है। चरनी तो ये है हमारा दिल। और खुदा ने क्या कहा, खुदा यीशु मसीह ने क्या कहा था, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा बदन रोल कुद्दस का मक़दस है, जिसमें खुदा का रूह बसा हुआ है। ये चरनियां सजाना, ये हैकलें सजाना, ये मामूल की बात है, जब तक हम अपने दिल को साफ नहीं करते, इस चरनी को नहीं सजाते, इसमें मोहब्बत प्यार नहीं लाते, किसी के लिए अच्छा नहीं सोचते, इस दिन में हम खुशियां नहीं बांटते। अगर हमारे अंदर नफरतें हैं, बुग़्ज़ है, हसद है, गुस्सा है, तो इसका मानी है कि हम खुदावंद के जश्न में शरीक नहीं है। शराबा पीने वाले भी चरनियां सजान दे, चरस पीने वाले भी चरनियां सजान दे। हम मसीही हैं, अपने अंदर से इस गलाजत को निकाले, इस हसद को, इस बुग़्ज़ को निकाले और अपना आप अपने खुदावंद को दे, तब तुम्हारा क्रिसमस है, खुशियों का दिन है, मेल मिलाप का दिन है। वो फरिश्ते आसमान से नीचे आ गए जश्न मनाने के लिए, साढ़े साई हाले नहीं सुते ने। फरिश्ते आसमान से आ गए जश्न मनाने के लिए, गठरियों ने उधर अपने जानवर छोड़ दिए यीशु के जश्न के लिए। असी 24 दी रात नहीं सुते ने, शराब पीती है, सौ गया जी, रोला रोला पा के सौ गया, लोगों तंग करके सौ गया। आज भी हम जहालत में हैं, अंधेरे में हैं। लोग जो ईमान लाते हैं खुदा यीशु मसीह पर, वो बरकत पाते हैं। हम लोग इसी तरह रह जाते हैं। एक मिसाल छोटी सी देके मैसेज को वाइंड अप करता हूं। एक दुनियावी मिसाल है। उन्हें क्या, जो खुदा बरकत वंडन लगा ना, तो लोग धड़ा धड़ नसी जान रहे हैं, हिंदू भी, मुस्लिम भी, दूसरिया कौमां नस नस के जाके बरकत ले जा रहे हैं। तो साई एक पासे हुक्के शुक्के पा के बैठे, उन्हें क्या तुसीं नहीं जाना,
انہاں کہا تسی لے آو اسی بعد چ لے آواں گے وہ کہندے جدوں بعد چ گئے نا خدا سانوں بھی برکت دے خدا نے کہا برکت تے ونڈ چھڑی ہے انہاں لئی کی رہ گیا ایہو ہی کچھ جو کر رہے ہیں لڑائی جھگڑا تے نشے بازی اور انہاں لئی کوئی برکت نہیں میرے سسو ہم کیوں کمزور ہیں ہم کیوں مایوس ہیں ہم کیوں پریشان ہیں اس لیے ہم خدا کو اپنا نجات دہندہ نہیں قبول کرتے ہم اس کی عبادت نہیں کرتے ہم دنیاوی کاموں کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں ہم دنیاوی زندگی کو زیادہ سنوارنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن اپنا دل خدا کو نہیں دیتے اپنی سوچ خدا کو نہیں دیتے اپنے آپ کو خدا کے حضور پیش نہیں کرتے ہمارے گھرانے کہاں ہیں ہماری اولادیں کہاں ہیں باپ آ گیا چرچ میں بیٹا محفلوں میں بیٹھا ہے ماں گئی چرچ میں بیٹی پروگرام پہ گئی ہوئی ہے کلام خدا میں لکھا ہے پولس رسول نے کہا تو اور تیرا گھرانہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے گا تو تب نجات پائے گا نجات کا کام ایڈا سوکھا نہیں ہے ابا آ گیا تو سارے نے نجات کٹھی لے گیا نجات کا اتنا کام آسان نہیں ہے تو اور تیرا گھرانہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے گا تو نجات پائے گا اور خدا آپ کو برکت دے کہ آپ لوگ گھرانے سمیت خدا کے گھر میں آئیں اور اس کرسمس کی خوشیوں کو دبالا کریں اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو سبق سکھائیں کہ بیٹا ہمارا کرسمس جو ہے ہمارا نجات دہندہ جو ہے اس نے ہمیں گناہ سے نکالا ہے ہم گناہ میں نہیں جائیں ہم نشے بازی میں نہیں جائیں ہم محفلوں میں نہیں جائیں بلکہ خدا کی عبادت کریں اور پرسکون طریقے سے خدا کے اس دن کو منائیں خدا آپ سب کو برکت دے شکریہ